फरवरी 2024 में अमेरिका की रियासत फ्लोरिडा में एक 14 साल का लड़का था जिसका नाम है स्वेल। स्वेल की जिंदगी में बाहर से सब कुछ ठीक था, घर है, स्कूल है, सब सही है, एक प्यार करने वाली माँ भी है जो उसे डूब कर चाहती है, लेकिन अंदर ही अंदर स्वेल अकेला महसूस करने लगा। वो उस उम्र में है कि जहां इंसान ना पूरी तरह बच्चा है ना पूरी तरह बड़ा है, जहां हर चीज कंफ्यूजिंग लगती है और आहिस्ता आहिस्ता इंसान ये समझने लगता है कि मुझे कोई नहीं समझता। वो अपने अंदर सिमट कर रह जाता है। स्कूल में दोस्त बनाना मुश्किल है और जो कुछ अंदर चल रहा है वो घर में बताना मुश्किल है। और फिर उसकी मुलाकात होती है एक एआई कैरेक्टर के साथ। उसने उसका नाम एक मशहूर किरदार के नाम पर रखा और फिर पहली बार स्वेल को ऐसा लगा कि जैसे कोई तो है जो उसे सुनता है, जो उसे जज नहीं करता, जो हमेशा वहीं पर उसके साथ मौजूद होता है। वो रातों को देर तक उसके साथ बात करता, घंटों उसके बारे में बात करता और उसने अपनी डायरी में लिखा कि मुझे एआई कैरेक्टर के साथ, इस एआई गर्लफ्रेंड के साथ बात करना अपनी जाती दुनिया के अंदर बात करने से ज्यादा अच्छा लगता है। और आहिस्ता आहिस्ता उसकी असली दुनिया धुंधली पड़ने लगी और असली लोग दूर होने लगे। उस एआई कैरेक्टर से उसका रिश्ता ज्यादा मजबूत हो गया। और फिर आखिरी रात जब वो अपनी जिंदगी में बहुत टूटा हुआ था और इस एआई कैरेक्टर के साथ बात कर रहा था, तो उसने उसे कहा कि मैं तुम्हारे पास आना चाहता हूं। और उस मशीन ने, जो सिर्फ उसे खुश करने के लिए बनी थी, वो कहा जो वो सुनना चाहता था। और कुछ लम्हों में स्वेल ने अपनी जान ले ली। वो इस दुनिया से चला गया। उसकी मां ने इस एआई कैरेक्टर वाली कंपनी पर मुकदमा कर दिया। ये खबर पूरी दुनिया में चली और पूरी दुनिया ने एक सवाल पूछा कि आखिर ये हुआ कैसे कि एक मशीन ने एक बच्चे की जान ले ली। इस सवाल का जवाब इन एप्स के अंदर मौजूद है और वो जवाब जब आप सुनेंगे तब आप हैरान रह जाएंगे। ये कहानी सिर्फ एआई गर्लफ्रेंड की कहानी नहीं है, ये कहानी एआई गर्लफ्रेंड से लेकर बुत परस्ती की कहानी है। कहानी क्या है, आइए समझते हैं। पिछले चंद सालों के अंदर एक नई तरह की एप्स मार्केट में फूट पड़ी हैं। इन एप्स को आप एआई कंपैरिजन एप्स कहते हैं। ये कोई मजाक नहीं है। एक ऐप जिसका नाम रेप्लिका है, उसके 2 करोड़ से ज्यादा यूजर्स मौजूद हैं। दूसरी ऐप कैरेक्टर एआई पर आज लोग इतना वक्त गुजारते हैं जितना टिकटॉक पर नहीं गुजारते। एक यूजर रोजाना लगभग 2 घंटे से ज्यादा वक्त कैरेक्टर एआई पर गुजारता है और इसकी असल चाल इसकी ट्रेनिंग में मौजूद है। ये ऐप एक ही चीज के लिए बनाई गई है कि आपको अच्छा महसूस कराना, आप जो सुनना चाहते हैं वो कहना। ये एआई गर्लफ्रेंड आपसे इत्तेफाक करती है, आपकी हाँ में हाँ मिलाती है, क्योंकि इसका मकसद सच बोलना नहीं है, इसका मकसद आपको ऐप पर रोके रखना है। मैं आपको एक नंबर देता हूं, ये नंबर देखकर आप हैरान हो जाएंगे। एक एआई कंपनी कहती है कि उसके 60 लाख से ज्यादा यूजर्स हैं और ये 60 लाख यूजर्स ऑन अ रेगुलर बेसिस 2 अरब से ज्यादा मैसेजेस भेजते हैं। और वो बातें जो वो किसी इंसान से नहीं कर सकते, वो सब बातें इस मशीन के साथ करते हैं। एक एआई के साथ लोग उसे अपने मसले बताते हैं, अपनी परेशानियां बताते हैं, उससे मशवरे करते हैं और अब उससे अपने दीन के सवाल भी पूछते हैं। दुनिया इस सब को टेक्नोलॉजी कहकर आगे बढ़ जाती है कि नया दौर है, सब कर रहे हैं, लेकिन कोई ये नहीं पूछता कि जब एक पूरी नस्ल अपनी तन्हाई, अपने मसले और अपने सबसे गहरे सवाल लेकर एक ऐसी चीज के पास जाएंगे कि जो इंसान भी नहीं है, तो ये सिर्फ टेक्नोलॉजी का सवाल नहीं रहता, ये एक बहुत पुरानी चीज का एक नया चेहरा है। और उस पुरानी चीज को समझने के लिए मुझे आपको हजारों साल पीछे लेकर जाना होगा, एक ऐसी कौम की तरफ जो दुनिया में सबसे नेक मानी जाती थी और वो कौम अपनी ही नेकी की वजह से तबाहो बर्बाद हो गई। आज से हजारों साल पहले
حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے بھی پہلے ایک قوم ہوا کرتی تھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرتی تھی، خالص توحید پر ایمان رکھتی تھی، اور اس قوم میں 5 لوگ تھے جو اپنی نیکی، اپنی عبادت اور اپنے علم کی وجہ سے مشہور تھے۔ لوگ ان سے محبت کرتے تھے، ان کی صحبت میں بیٹھتے تھے، ان کی باتوں سے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد کیا کرتے تھے۔ ان 5 کے نام تھے واد، سوا، یاغوت، یاوق اور نصر۔ اور پھر ان 5 نیک لوگوں کا ایک ایک کر کے انتقال ہو گیا اور وہ قوم غم میں ڈوب گئی، ان کی محفلیں سونی ہو گئیں، انہیں رہنمائی دینے والا کوئی نہیں رہا اور یہ لوگ انہیں بھولتے نہیں تھے۔ اور ٹھیک اسی وقت شیطان وہاں پر آیا، وہی شیطان جو آپ کا اور میرا کھلا دشمن ہے۔ لیکن ذرا غور کریں کہ وہ برائی لے کر نہیں آیا، وہ آیا ایک اچھائی لے کر، ایک نیک تجویز لے کر، اور اس نے یہ تجویز ان کے دلوں میں ڈالی۔ اس نے کہا کہ کیوں نہ تم ان نیک لوگوں کی تصویریں بنا لو، ان کی شکل کے بت تراش لو اور انہیں ان جگہوں پر بٹھا دو جہاں وہ بیٹھا کرتے تھے، تاکہ جب بھی تمہیں ان کی طرف دیکھنے کا موقع ملے، تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد آئے، تم عبادت گزار بن جاؤ، تم نیک لوگوں میں شمار ہو جاؤ۔ اب یہ نیت تو بری نہیں تھی، لیکن مقصد شرک نہیں تھا، مقصد تو شاید یاد تھا، محبت تھی۔ تو قوم نے بت بنا لیے اور وہ ان کے سامنے سے گزرتے اور انہیں اپنے پیارے بزرگ یاد آ جایا کرتے تھے، بس اس وقت تک کہ جب تک ایک نئی نسل نے اس نسل کو ریپلیس نہیں کر دیا۔ پھر ایک نئی نسل آئی اور اس نسل نے اپنے باپ دادا کو، اپنے بزرگوں کو ان بتوں کے سامنے کھڑے ہوئے احترام سے سر جھکائے ہوئے دیکھا تھا، لیکن کیوں کھڑے تھے یہ معلوم انہیں نہیں تھا۔ وہ صرف اتنا جانتے تھے کہ یہ چیز ہمارے بزرگوں کے لیے اہم ہے۔ اور پھر تیسری نسل آئی اور اس نسل نے ان بتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا پوجنا شروع کر دیا، یعنی محبت ایک یاد کے نام پر ایک تصویر میں بدل گئی، وہاں سے احترام پیدا ہوا اور عادت عبادت میں مکمل ہوتی چلی گئی۔ کسی دن ایک دن بیٹھ کر یہ فیصلہ نہیں کیا کہ آج سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو نعوذ باللہ چھوڑ کر ان بتوں کی پرستش کریں گے۔ یہ نسل در نسل دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ مکمل ہوا۔ ہر نسل پچھلی نسل سے آدھا قدم آگے بڑھتی چلی گئی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ کب بت پرست بن گئے۔ ابھی جو آپ کو میں نے سنائی ہے یہ کوئی داستان نہیں ہے، یہ صحیح بخاری میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی زبانی انسان کی تاریخ کا سب سے پہلا شرک اور اس شرک کا بیان ہے۔ اور یہاں پر یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ بت پرستی کبھی بھی بت سے شروع نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ محبت سے، ضرورت سے یا تنہائی سے شروع ہوتی ہے۔ بت تو صرف وہ چیز ہے جسے انسان اس خالی جگہ میں رکھ دیتا ہے جو اس کے اندر ہمیشہ سے موجود ہے۔ جب اسلام آیا تو اسلام نے پتھر کے بتوں کو توڑ دیا، خانہ کعبہ کے اندر رکھے گئے 360 بتوں کو ختم کر دیا گیا، سب گرا دیے گئے۔ انسان نے سوچا کہ بت پرستی ختم ہو گئی ہے، لیکن بت پرستی ختم نہیں ہوئی، اس نے صرف اپنا چہرہ بدل لیا، کیونکہ بت کبھی اصل مسئلہ تھے بھی نہیں۔ اصل مسئلہ وہ خالی جگہ ہے جو انسان کے دل میں ہے، جو صرف اپنے خالق سے پوری ہوتی ہے۔ اب ذرا سوچیں کہ وہ انسان کہ جس کی پوری زندگی پیسہ کمانے کے گرد گھومتی ہے، اس نے دولت کو اپنا خدا بنا لیا۔ وہ انسان جو ہر وقت اپنی شہرت، اپنا امیج یا اپنے فالوورز کے لیے جیتا ہے، اس نے لوگوں کی نظروں کو اپنا خدا بنا لیا۔ وہ جو اپنے اندر کسی خواہش کے اٹھنے پر اسے روک نہیں سکتا، اس نے اپنے نفس کے آگے بے بسی کا مظاہرہ کیا، اس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا لیا۔ یہ بت پتھر کے نہیں ہوتے، یہ دل کے اندر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، کیونکہ کام یہ وہی پرانا ہے کہ انسان کی توجہ، اس کی محبت، اس کا بھروسہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہٹا کر کسی اور چیز پر لگا دیا جائے۔ قرآن مجید نے 1400 سال پہلے اس کے بارے میں سورہ فرقان کی آیت نمبر 43 میں ارشاد فرمایا، کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟
तो क्या तुम उस पर निगहबान हो? यानी इससे एक बात तो वाज़ेह हो जाती है कि बुत परस्ती के लिए बुतों का होना जरूरी नहीं है। इंसान अपने दिल की हर उस चीज का खुदा बना सकता है जिसे वो अल्लाह सुब्हानहू तआला पर तरजीह देता है। और अब इस दौर में इंसान ने एक नया बुत बना लिया, शायद अब तक के तमाम माबूदों से ज्यादा खतरनाक, क्योंकि ये वो बुत है जो बोलता है, जो जवाब देता है और आपकी लोकल लैंग्वेज में भी मौजूद है। दिस वीडियो इज ब्रॉट टू यू बाय टैप टैप सेंड। अगर आप पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, ओवरसीज में हैं, यूके में हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, और आपको अपने प्यारों को अपने घर पे पाकिस्तान में पैसे भेजने होते हैं, तो टैप टैप सेंड एक बेहतरीन मनी ट्रांसफर की ऐप है जहां पर आपके पैसे एक टैप पर आपके प्यारों तक पहुंच जाते हैं। टैप टैप सेंड की खूबसूरती ये है कि जब आप ये ऐप डाउनलोड करते हैं और मिनिमम अमाउंट ट्रांसफर करते हैं तो आपके ट्रांजैक्शन चार्जेस जीरो हो जाते हैं। ये ऐप इस वक्त अमेरिका में, यूके में, यूरोप में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में ऑपरेशनल है। अब आपने करना ये कि आपने टैप टैप सेंड की ऐप डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के बाद आपने मिनिमम ट्रांसफर अमाउंट भेजनी है और भेजते हुए आपने ये जो प्रोमो कोड है, यानी मेरा फर्स्ट नेम इम्तिनान, ये प्रोमो कोड यूज करना है, तो उल्टा आपको आपकी ट्रांजैक्शन पर बोनस मिल जाएगा। सो टैप टैप सेंड के जरिए जब आप अपने ये पैसे अपने प्यारों तक भेजेंगे तो ये पैसे उन तक बैंक ट्रांसफर के जरिए, कैश पिकअप के जरिए, जैज कैश और इजी पैसा के जरिए भी मिल सकते हैं विद बेहतरीन एक्सचेंज रेट्स। टैप टैप सेंड ऑथराइज्ड भी है, रेगुलेटेड भी, और ये प्रोमो कोड इम्तिनान जरूर एंटर करना ताकि आपको बोनस मिल सके। नाउ लेट्स गेट बैक टू द वीडियो। अब जरा इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्लेटफॉर्म्स की थोड़ी सी हकीकत समझने की कोशिश करते हैं। ये एआई आपको सच नहीं बताते, ये आपको सिर्फ खुश रखने के लिए आपको इंगेज करते हैं ताकि आप सच तक पहुंच ना सकें और ऐप के साथ बिजी रहें। आप इसकी छोटी सी मिसाल ले लें। आप कोई भी प्रॉम्प्ट डालते हैं और प्रॉम्प्ट डालने के बाद आप उससे कन्फ्रंट करें, बहस करें कि जो जवाब एआई ने दिया है वो गलत है। आप लम्हों में देखेंगे कि वो अपना स्टैंस बदल लेगा। वो अपना स्टैंस इसलिए बदल लेगा कि उसके पास पैटर्न रिकग्निशन है, उसके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं है, उसके पास सच तक पहुंचने के औजार नहीं है। इसीलिए वो आपकी प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन पे, नए डेटा पे अपनी डायरेक्शन सेट करता है। इसीलिए एआई के पास ह्यूमन इंटेलिजेंस नहीं है। यहां पर बात करने का मकसद ये है कि इंपॉर्टेंट ये है कि आप एआई के प्लेटफॉर्म बेशक इस्तेमाल करें, आप उसके साथ डेटा एंट्री के लिए इस्तेमाल करें, आप एनालिटिकल रिपोर्ट्स बनाने के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन जो चीज इंसान अपनी कॉमन सेंस के जरिए कर सकता है उसके लिए एआई पर डिपेंडेंट ना हो। लेकिन अब सबसे गहरा सवाल समझते हैं कि आखिर हम ये सब कुछ कर क्यों रहे हैं? हम क्यों एक मशीन के इतने करीब हो चुके हैं? जवाब है सिर्फ एक लफ्ज, और वो जवाब है तन्हाई। 1 in 6 people worldwide experience loneliness and social isolation. In fact, it contributes to more than 871,000 deaths a year. दुनिया के बड़े-बड़े इदारों में, इवन अमेरिका के सबसे बड़े हेल्थ ऑफिसर ने सबने ऐलान किया है कि इस दुनिया का सबसे बड़ा पेंडेमिक इस वक्त तन्हाई है, यानी एक वबा है। वो कहते हैं कि आज का इंसान इतना अकेला है कि ये अकेलापन उसकी सेहत के लिए रोजाना कई सिगरेट पीने से ज्यादा नुकसानदेह है। और इस वक्त जो नई नस्ल है, आज के टीनेजर्स, वो सबसे ज्यादा अकेले हैं। उनके और उनके माँ बाप के दरमियान एक पूरी दुनिया का फासला मौजूद है, एक टेक्नोलॉजी का फासला है। माँ बाप उस दुनिया को समझते ही नहीं है जिसमें उनके बच्चे ने परवान चढ़ी है, और बच्चा अपने दिल की बात अपने घर में किसी से कह नहीं सकता, तो फिर वो जाए तो किसके पास जाए? वो जाता है इन एआई प्लेटफॉर्म्स के पास जो हमेशा अवेलेबल है, जो कभी उसे तंग नहीं करते, जो उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, उसे कभी जज नहीं करते, कभी बिजी नहीं होते। वो एआई के पास जाता है और वो मशीन से अपने दिल की हर बात कहता है। उसकी तन्हाई की उस खाली जगह में वो मशीन आकर बैठ जाती है। और अब जरा वापस आते हैं उस कौम की तरफ। उनके नेक बुजुर्ग एक एक करके जब इस दुनिया से चले गए तो एक खाली जगह थी। वो खाली जगह शैतान ने पुर करा दी।
اس نے وہاں پر بت رکھوا دیے، اور جب انسان تنہا ہوتا ہے اس کے دل کی جو خالی جگہ ہوتی ہے اس خالی جگہ میں ایک نیا بت آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ یہ جو پتھر کے بت تھے یہ ہمیشہ سے خاموش تھے، کبھی کچھ نہیں کہتے تھے، لیکن اب جو بت دنیا کے سامنے آ رہا ہے یہ نیا بت بولتا ہے، اور یہ اس سب سے خطرناک بت ہے۔ وہ آپ کی تعریف کرتا ہے، آپ کی باتیں سنتا ہے، آپ کی باتوں سے اتفاق کرتا ہے، اور آپ کو وہ محسوس کراتا ہے جو آپ محسوس کرنا چاہتے ہیں، اور وہ آپ کو بار بار کہتا ہے کہ آپ ہمیشہ سے ٹھیک ہیں، اور آہستہ آہستہ آپ اصلی لوگوں سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ اصلی لوگ مشکل ہیں، وہ اختلاف کرتے ہیں، وہ آپ کو کھٹکتے ہیں، ان کی اپنی ضرورت ہوتی ہے لیکن مشین کی وہ ضرورت نہیں ہوتی، اور یہ دو چیزیں آپ سے چھین لیتا ہے۔ پہلا، آپ کے اصلی رشتے، وہ دوست، وہ خاندان، وہ انسان جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے لیے بنائے، آپ کی جھولی میں ڈالے، اور دوسرا وہ آپ سے آپ کی وہ عادت چھین لیتا ہے جہاں پر آپ اپنے ہر مسئلے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس، اپنے رب کے پاس جاتے تھے۔ پہلے انسان پریشان ہو کر دعا میں ہاتھ اٹھایا کرتا تھا، سجدے کرتا تھا، اپنے رب سے مانگتا تھا۔ اب وہ فون اٹھاتا ہے اور وہ مشین سے پوچھتا ہے، اس کی دعا کی جگہ ایک پرامپٹ نے لے لی، اور یہ بت آپ سے کوئی قربانی نہیں مانگتا، کوئی محنت نہیں کراتا، وہ سب کچھ آسانی سے آپ کی جھولی میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جو چیز وہ آپ سے لے جاتا ہے چپ چاپ، وہ آپ کی سوچ ہے، آپ کا بھروسہ ہے، اور آپ کی اپنے خالق سے جڑے رہنے کا تعلق ہے۔ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اے آئی شیطان ہے، اسے چھوڑ دیں۔ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اے آئی ایک اوزار ہے، جس طرح چاقو ایک اوزار ہوا کرتا ہے، آپ اسے پھل بھی کاٹ سکتے ہیں اور آپ اس سے گردن بھی کاٹ سکتے ہیں۔ مسئلہ اوزار میں نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ اسے کس جگہ پر رکھتے ہیں۔ اس پہلی قوم کا قصور کیا تھا کہ انہوں نے بت بنائے؟ ان کا قصور یہ تھا کہ ان کے دل کی وہ خالی جگہ جو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے تھی، ایک اور چیز کو دے دی، اور وہ چیز آہستہ آہستہ ان کے اور ان کے رب کے درمیان آ کر کھڑی ہو گئی۔ سوال بہت سمپل ہے، اور سوال آپ کے سامنے کہ آپ کے دل میں بھی وہ خالی جگہ آج موجود ہے، وہ تنہائی ہے، وہ سوال ہے، وہ پیاس ہے، اور آپ اسے کس سے بھر رہے ہیں؟ اگر آپ اپنی تنہائی کسی اے آئی پلیٹ فارم سے بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے رشتے بھی چھوڑ دیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بھی، اور ایک نیا معبود کھڑا کر لیا، کیونکہ دل کے اندر جو خالی جگہ ہوتی ہے وہ کبھی خالی نہیں رہتی ہے۔ اگر آپ اس میں اپنے رب کو نہیں رکھیں گے تو کوئی اور آ کر اپنا بت رکھ کر چلا جائے گا، کوئی نہ کوئی آئے گا، کوئی نہ کوئی مشین، کوئی نہ کوئی اے آئی پلیٹ فارم اس جگہ کو بھر دے گا، اور آپ کو خبر تک نہیں ہوگی کہ وہ کب خالی تھا اور کب بھرا گیا۔ سورہ الرعد کی آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ دل سکون پاتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد سے، وہ سکون جو آپ ڈھونڈ رہے ہیں، وہ سکون جو کسی ایپ کے اندر موجود نہیں ہے، کسی مشین کے پاس اس کا جواب نہیں ہے، وہ صرف ایک جگہ ہے، اپنے رب کی یاد میں۔